वज़ीर आज़म का 2 रोज़ा दौरा सऊदी अरब। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी शहबाज शरीफ के हमरा। वज़ीर आज़म सऊदी वली है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। पाक सऊदी ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत होगी। वज़ीर आज़म उम्रे की अदायगी करेंगे। मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी भी देंगे। बलूचिस्तान में 2 इंटेलिजेंस बुनियादों पर ऑपरेशन, 12 दहशतगर्द हलाक। आईएसपीआर के मुताबिक 5 अगस्त को वाशिक में कार्रवाई के दौरान 6 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए। 6 अगस्त को मस्तूंग में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मजीद 6 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए। फायरिंग के तबादले के बाद दहशतगर्दों का ठिकाना भी तबाह कर दिया गया। हलाक अफराद फितनल हिंदुस्तान से वाबस्ता थे। सोमालिया के वजीर दिफा की GHQ आमद। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात। पाक सोमालिया दिफाई ताउन और खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। दोनों ममालिक ने दिफाई और अस्करी ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया। ISPR के मुताबिक इस मौके पर मुश्तरका सिक्योरिटी चैलेंजेस से निपटने के लिए ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीनी सफीर जियांग जेडोंग की मुलाकात। चीनी सफीर ने वज़ीर आज़म को चीनी सदर शी जिनपिंग का खत पेश किया। कम्युनिस्ट पार्टी की सालगिरह पर शहबाज शरीफ के खत पर इजहार तशक्कुर। वज़ीर आज़म का चीन के साथ ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक शराकतदारी मजीद मजबूत करने के अज़्म का इयादा। मुलाकात में बाहमी ताउन और इलाकाई उमूर पर भी तबादला ख्याल। पाकिस्तान आर्मी एविएशन का बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन। ब्रॉड पीच से 7 गैर मुल्की कोहपैमाओं के जस्दे खाकी बरामद कर लिए गए। कोहपैमाओं के जस्दे खाकी और अमरीकी खातून कोहपैमा की जुज़वी बाक़ियात स्कर्दू मुंतकिल। लापता कोहपैमाओं में अमरीका, चीन, नेपाल, ओमान और पाकिस्तान के कोहपैमा शामिल थे। मीर रजा अली के वालिद की जानिब से दायर कब्र कुशाई की दरख्वास्त मंजूर। सेक्रेटरी सेहत को मेडिकल बोर्ड तश्कील देकर कब्र कुशाई कराने का हुक्म। पुलिस सर्जन डॉक्टर समिया के मुताबिक मीर रजा अली का पोस्टमार्टम कल किया जाएगा। पोस्टमार्टम के लिए मेडिकल टीम तश्कील दे दी गई है। पुलिस को भी पोस्टमार्टम की जगह सील करने की हिदायत जारी कर दी गई। कब्र कुशाई के बाद बॉडी के मुख्तलिफ सैंपल लिए जाएंगे, जिसके बाद दोबारा तस्लीम कर दी जाएगी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से अंदाजा हो रहा है तहकीकात किस रुख पर की जा रही हैं। मीर रजा के वालिद ने पुलिस तफ्तीश पर सवालात उठा दिए। कहना है तहकीकात में कत्ल के बजाय फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट से मुताल्लिक पहलुओं पर बात की जा रही है। पुलिस ने अब तक अहले खाना का बयान भी रिकॉर्ड नहीं किया। बेटे के कत्ल में मुलव्वस अफराद को सामने लाया और इंसाफ फराहम किया जाए। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात से मुताल्लिक भारतीय वज़ीर ख़ारजा के बेबुनियाद बयानात मुस्तरद। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा से ताहिर हुसैन इंदिराबी का कहना है कि आज़ाद कश्मीर में शफ़ाफ इंतखाबात हो रहे हैं। भारत के पास ऐसे बयानात का कोई अखलाकी जवाज़ नहीं। भारत आज़ाद कश्मीर में अमवात की गलत मालूमात फैलाकर मकबूजा कश्मीर में मज़ालिम से तवज्जो नहीं हटा सकता। अमरीका ईरान के दरमियान तकनीकी मुज़ाकरात के दोबारा आगाज़ की उम्मीद। कहा अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश दोनों ममालिक के दरमियान सूरत हाल खराब कर रही है। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल रोकने पर जोर। नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन का नया रिकॉर्ड कायम। SECP के मुताबिक जुलाई में 5438 कंपनियां रजिस्टर्ड हुई। 5 बैनुल अक़वामी कंपनियों ने पाकिस्तान में अपने दफ्तर कायम कर लिए। पंजाब में रजिस्टर होने वाली कंपनियों की तादाद 2756 है। इस्लामाबाद में 1053, सिंध 864, खैबर पख्तूनख्वा 450 कंपनियां रजिस्टर्ड हुई। गिलगित बल्तिस्तान में 180 और बलूचिस्तान में 133 कंपनियां रजिस्टर्ड हुई। पेट्रोलियम कीमतों का रोजाना तायुन। टैक्सेस में रद्दबदल की तफसीलात सामने आ गई। हुकूमत ने पेट्रोल पर कस्टम ड्यूटी 18.11 से बढ़ाकर 21.24 रुपये फी लीटर कर दी। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक पेट्रोल पर कस्टम ड्यूटी में 3 रुपये 13 पैसे फी लीटर इजाफा। पेट्रोल की दरामदी प्रीमियम लागत 8 से बढ़कर $10.87 फी बैरल मुकर्रर।
امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کل شام 4 بجے ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ بیان میں کہا پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی میں اضافے کے خلاف ملک بھر میں 507 مقامات پر احتجاج کیا جائے گا۔ بولے حکمران عیاشیاں ختم کرنے کے بجائے پیٹرولیم لیوی کے ذریعے عوام پر بوجھ ڈال رہے ہیں، جس سے اشیاء ضروریہ کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں۔ حافظ نعیم الرحمان کا حکومت سے عوام کو فوری ریلیف فراہم کرنے کا مطالبہ۔ وزیر توانائی اویس لغاری سے پاکستان میں ایران کی سفیر رضا امیری مقدم کی ملاقات۔ ایرانی سفیر کا کہنا تھا دوسری پاک ایران ٹرانسمیشن لائن پر جلد کام شروع کیا جائے گا۔ ایران سے پاکستان کو فراہم کی جانے والی 100 میگا واٹ بجلی کے معاہدے میں توسیع کی تجویز زیر غور ہے۔ اویس لغاری نے کہا پاکستانی ماہرین ایران کا دورہ کر کے بجلی کے نظام اور نیشنل گرڈ کا جائزہ لیں گے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے پی ٹی آئی کے چیف وپ عامر ڈوگر کی ملاقات۔ حکومت کی جانب سے پی ٹی آئی کے مذاکرات کی دعوت دے دی گئی۔ حکومتی موقف صاحب پارلیمنٹ میں اپوزیشن کی تجویز کردہ جگہ پر مذاکرات ممکن ہے۔ وزیر اعظم کی اپوزیشن لیڈر کو مذاکرات کی دعوت پہلے سے موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا اجلاس۔ کچا آپریشن سے متعلق حکومتی اقدامات کا جائزہ۔ کابینہ نے کچا آپریشن کی منظوری دے دی۔ زرعی پالیسی سے متعلق اہم تجاویز اور اقدامات کی منظوری۔ عوامی فلاح کے مختلف منصوبوں کی منظوری۔ ترقیاتی عمل تیز کرنے کا فیصلہ۔ کابینہ نے عوامی سہولت کے نئے منصوبوں کی منظوری دے دی۔ فیک نیوز کے پھیلاؤ کو روکنا ہوگا۔ صحافتی برادری غلط خبر کو غلط قرار دینے کا مؤثر نظام اپنائے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا سی پی این ای کے ایونٹ سے کہا ملک دشمن پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ فیک نیوز، ڈمی اخبارات اور آن لائن پروپیگنڈے کے خلاف اقدامات جاری ہیں۔ کراچی میں ڈیفنس پولیس نے قیوم آباد میں 1.5 سالہ بچی کے قتل کا مقدمہ والد کی مدعیت میں درج کر لیا۔ والد کا کہنا ہے کہ اہلیہ اپنے میکے گئی ہوئی تھی۔ رات گئے کال کر کے بتایا گیا کہ 1.5 سالہ بیٹی جنہ اسپتال میں فوت ہو گئی ہے۔ ایف آئی آر کے مطابق منان بچی کو چیز دلانے لے گیا، واپس لایا تو وہ بے ہوش تھی۔ ڈیل کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کو مارنا نہیں چاہتے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران سے معاہدے کی خواہش کا اظہار۔ کہا ایران کے ساتھ بات چیت جاری ہے، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ عملی اقدامات کی اہمیت ہے، صرف بات چیت کافی نہیں۔ اگر ایران معاہدہ نہیں کرتا تو یہ اسی کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ امریکہ سمجھتا تھا شام کی طرح ایران میں بھی حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے گا، مگر اسے ناکامی ہوئی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں دشمن نے سازش کی تھی کہ 48 گھنٹے میں ایرانی حکومت گرا دی جائے۔ سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنائی سے رابطے بہت مشکل ہیں، مگر ان کی موجودگی ایرانی عوام کے لیے غیر معمولی طاقت کا سبب ہے۔ جشن آزادی قریب آتے ہی بازاروں میں رونقیں بڑھ گئیں، ہر طرف سبز ہلالی پرچموں کی بہار۔ دکانداروں نے آرائشی سامان خریداروں کے لیے سجا دیا۔ شہری قومی پرچم، جھنڈیاں، جھالریں اور آرائشی سامان خریدنے میں مصروف۔ وزیرستان کے باصلاحیت نوجوان کھلاڑی احسن محسود نے پاکستان کا نام روشن کر دیا۔ احسن محسود نے تھائی لینڈ میں بین الاقوامی تائیکوانڈو چیمپئن شپ میں سری لنکن حریف کو ہرا کر گولڈ میڈل جیتا۔ سیمی فائنل میں بھارتی حریف کو شکست سے دوچار کیا۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔